बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम आपको जुनैद सफदर डॉल्फिन पुलिस के हाथों रंगे मुंह पकड़े जाने पर, पटवारियों में खुशी की लहर दौड़ने पर, सुर्ख सफेद नजर आने की कोशिश में अपना चेहरा थप्पड़ों से लाल नहीं किया जा सकता। मरियम नवाज का हैरान कुन रद्द-ए-अमल कोशिशें जो लोगों ने कर दिया है इस पब्लिसिटी स्टंट के बाद इन्हें अंदाजा हो गया होगा। इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और सियासी कब्ज़ तोड़ तबसरे दिखाएंगे। सबसे पहले जान लें कि कल मुल्क भर में कानून की हुक्मरानी दिखाने का दिन था। इसके लिए कानून तोड़ने में टॉप के बदनाम ज़माना बहुत से लोगों के बयानात चिलवाए, जैसे इलेक्शन चोरी करने वाले और कदम कदम पर गैर कानूनी काम करने वाले। इलेक्शन कमीशन के तर्जमान ने ऐलान किया, चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा हर फैसला कानून के मुताबिक करते हैं। इसके बाद गैर कानूनी कामों में शोहरत रखने वाले नून लीगी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ मैदान में आए। कहा, पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी कायम है। बतौर वजीर मैंने इंसानी हुकूक के हवाले से अवाम के लिए मुनफरिद इकदामात किए हैं और इस पर मैं सुरखरू हुआ हूँ। इसे सहाफ़ी समीना पाशा ने जवाब दिया था। कल सनी लियोनी भी दावा करेगी कि मैंने पारसाई और पर्दे के एहतराम में मुनफरिद इकदामात किए हैं और इस पर सुरखरू हुई हूँ। और आखिर में रात को बारी थी उसकी, जिसने हारने के बाद पूरी नून लीग की तरह अपनी सीट भी गैर कानूनी फार्म 47 पर चोरी की थी। मरियम ने इस बार अपने बेटे का इस्तेमाल किया। जुनैद सफदर कैप्टन सफदर के फरजंद फुल प्रोटोकॉल के साथ जौहर टाउन पहुंचे तो जराइम की रोकथाम करने वाली डॉल्फिन पुलिस ने गाड़ियों को रोक लिया। इसके बाद खबर चली कि चालान करने पर जुनैद सफदर ने डॉल्फिन पुलिस को शाबाश दी। इस पर मरियम ने भी डॉल्फिन पुलिस को शाबाश देने के बाद वही बयानिया बनाना शुरू कर दिया जो इससे पहले तर्जमान इलेक्शन कमीशन, वजीर कानून और दीगर कानून शिकन लोगों की तरफ से बनाया जा रहा था कि मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी है। दिलचस्प चीज देखें, गाड़ी के काले शीशों की वजह से चालान जुनैद सफदर का नहीं बल्कि मोहम्मद अली नामी बंदे का किया गया और जुर्माना सिर्फ 500 रुपए किया गया। प्रोटोकॉल में शामिल गाड़ी के चालान पर मरियम नवाज का हैरान कुन रद्द-ए-अमल। अब ये हैरान कुन रद्द-ए-अमल क्यों है कि क्या ये दुनिया ये समझ रही थी कि वो पुलिस वालों को नौकरी से निकाल देंगी क्योंकि उनके बेटे के प्रोटोकॉल में शामिल गाड़ी का चालान हुआ है। अब ये जुनैद सफदर का चालान नहीं हुआ, यहाँ पे खबर के मुताबिक तो उनके प्रोटोकॉल के काफिले में शामिल है गाड़ी का। और बाद सहाफियों के मुताबिक चालान का कोई रिकॉर्ड नहीं मिला। चालान सिर्फ टीवी पर खबरों में हुआ। चालान की खबर सुनते ही पूरी नून लीग और पटवारियों में खुशी की लहर दौड़ गई। कई तरह जिस तरह सुर्ख सफेद नजर आने की कोशिश में अपना चेहरा थप्पड़ों से लाल नहीं किया जा सकता, उसी तरह सियासत में मकबूलियत के लिए उछेद कंडे इस्तेमाल नहीं किए जा सकते। अगर आप करते हैं तो फड़े जानते हो। याद रखें, ऐसे वाकयात हमें भारतीय फिल्मों या भारतीय सियासत में अक्सर देखने को मिलते हैं। स्क्रीन पर भारत की ये खबर देखें। बिहार के साबिक वजीर तेजप्रीत यादव को होली के रोज बगैर हेलमेट सवारी के 4000 रुपए का चालान किया गया। राजस्थान के सीएम प्रेमचंद के बेटे को एक मॉडिफाइड गाड़ी चलाने पर 7000 रुपए का जुर्माना किया गया। 7000 जुर्माना पाकिस्तान के 21,000 बनते हैं। अपने बेटे की इस हरकत पर राजस्थान के वजीर आला ने अफसोस का इजहार करते हुए माफी मांगते हुए तस्लीम किया कि इस वाक़ये से इनकी पार्टी की इज्जत खराब हुई। लेकिन इसके बरअक्स नून लीग का मानना है कि कानून तोड़कर इनकी इज्जत ही नहीं बल्कि मकबूलियत भी बढ़ गई है। इस पर दिलचस्प तबसरे होते रहे। अहमद फरहाद ने लिखा, जिस तरह कसीदे और तारीफें शुरू हो गई हैं, मुझे लगता है ये कोई स्क्रिप्टेड मामला है। भाई, जिस हुकूमत की बुनियाद ही ला कानूनियत पर उस्तवार हो, इसमें कैसा कानून, कैसी कानून की पाबंदी। इन साहब की वालदा हारी हुई सीट और छीनी हुई हुकूमत पर बर्जमान है। जो लोगों ने कर दिया है इस पब्लिसिटी स्टंट के बाद इन्हें अंदाजा हो गया होगा कि ये महंगा पड़ेगा। आप कानून पे अमल दरामद कहाँ किया आपने तो वो कानून बना दिया है कि जो पैसे आप तशहीरी मुहिम पे खर्च करते हैं उसके बारे में सवाल नहीं हो सकता। तो किसी भी तौर से आप कानून पर अमल दरामद करने वाले लोग नहीं हैं, कानून तोड़ने वाले लोग। एक सोशल मीडिया सार्फ ने कहा, इसकी माँ फार्म 47 पर वजीर आला बनी बैठी है, इसका नाना फार्म 47 पर कौमी असम्बली में बैठा है, इसके नाना का भाई फार्म 47 पर वजीर आजम की कुर्सी पर बैठा है और ये मस्खरा लोगों को कानून का दर्स दे रहा है। अवैस ने लिखा, ये ऐसे ही है जैसे कमाई हराम की और गोश्त बंदा हलाल का ढूंढ रहा हो। फलक जावेद ने ट्वीट किया, सस्ती शमी मारा टिक टॉकर भी नहीं है, क्योंकि टिक टॉकर भी बेहतर एक्टिंग कर लेती हैं। बाजी ने बेटे जुनैद के चालान होने पर डॉल्फिन पुलिस को शाबाश दी। इस नालायक तस्वीर आला को बताओ, डॉल्फिन पुलिस चालान नहीं कर सकती। एक सोशल मीडिया सार्फ ने ट्वीट किया, ये सारा ड्रामा है,
یہ ایسا خاندان ہے کہ موٹر وے کی سپیڈ کی حد صرف ایک دن کے لیے ببلو کو قانونی تحفظ دینے کے لیے نواز شریف نے 140 کر دی تھی۔ ایک نے کہا ماں کے لیے اپنے ہی ڈرامے کافی تھے، لیکن اس نے اگلے اداکار بھی تیار کرنے شروع کر دیے۔ مجھے نہیں پتا کہ یہ جو چالان کی رسید دی گئی ہے، جو چالان کاٹا گیا ہے، کیا اس کے اوپر بھی وزیر اعلیٰ صاحبہ کی تصویر ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ اب آئی ڈونٹ نو، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جہاں پہ چالان کاٹا گیا ہو وہاں پہ سامنے کوئی پوسٹر لگا ہو اور مریم نواز صاحبہ کی اس کے اوپر تصویر بھی لگی ہو، اور جنید صفدر صاحب نے بتایا ہو کہ جی وہ میری والدہ کی تصویر ہے، شاید اس طرح پولیس والوں کو پتا چلا ہو کہ جی یہ ان کے صاحبزادے ہیں۔ عبد المجید مہر نے ٹویٹ کیا، ملک میں لا قانونیت کس انتہا کو پہنچ چکی ہے کہ اب پنجاب میں ٹریفک پولیس کا کام ڈولفن پولیس سر انجام دے رہی ہے، جس کی قانون میں کہیں کوئی اجازت ہی نہیں ہے۔ سمینہ پاشا نے لکھا، پبلسٹی اسٹنٹ ہو تو چھوٹی موٹی غلطی رہ جاتی ہے، کوئی بات نہیں۔ صابر شاکر نے کہا، چالان کروایا گیا ہے، قانون کی حکمرانی یہ ہے کہ فارم 47 واپس کر دیا جائے۔ بتی والے مبینہ صحافی نے کہا، یہی پاکستان چاہیے تھا جہاں وزیر اعلیٰ کے بیٹے کا بھی چالان ہو سکے، قانون سب کے لیے برابر، یہی اصلی تبدیلی ہے۔ کوئی عام ڈرائیور ہوتا تو اقرار الحسن اسے تھپڑ بھی مار سکتا تھا، لیکن سامنے جنید صفدر تھا۔ لکھا، جنید صفدر سیاستدانوں اور ان کی اولادوں کی حالیہ لاٹ میں سے سب سے زیادہ متوازن اور مہذب محسوس ہوتے ہیں، خدا یہ بھرم قائم رکھے۔ اس پر سبھی کاظمی نے جواب دیا، ساری لاٹ انہوں نے ٹٹول کر چیک کر لی ہے، ایسے درباری ہر دور میں ہوتے ہیں۔ اقرار الحسن کو جواب دیتے ہوئے احمد حسن نے ٹویٹ کیا، اس تھرڈ کلاس ٹاؤٹ نے اب جنید صفدر کے بھی ہم چکے نہیں آتے۔ عبد المجید مہر نے لکھا، شریف خاندان کے اس ٹاؤٹ کو دیکھیں، یہ سریعام پروگرام کر کے چھوٹے موٹے چوروں یا تیل صابن میں ملاوٹ کرنے والوں کو گرفتار کروا دیتا ہے اور بڑے چوروں کی اولادوں کی تعریفیں کر کے ان کی داد وصول کرتا ہے۔ اس بے شرم سے پوچھئے پنجاب میں ڈولفن پولیس کب سے گاڑیوں کے چلان کرنے لگی؟ راشد عباسی نے کہا، کاش ماں اور نانا اپنی ہاری ہوئی سیٹیں مہر شرافت اور ڈاکٹر یاسمین راشد جو اصل جیتے تھے ان کو واپس کر دیتے، ان کا حق نہ مارتے، باقی اس وقت اس طرح کے کاموں کو عوام ڈرامہ ہی سمجھے گی۔ محمد عمیر نے ٹویٹ کیا، ڈولفن فورس کے پاس چالان کا اختیار ہی نہیں ہے، انہوں نے یہ چالان کیسے کر لیا؟ مزید لکھا، یہ ایسے ہی ہے جیسے اہم شخصیت کا ریسکیو 1122 نے چالان کر دیا ہو۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے جواب دیا، پبلک نیوز کے مطابق چالان کاٹنے والا ٹریفک وارڈن تھا۔ اس پر صحافی محمد عمیر نے لکھا، ابتدائی خبر ایسی ہی تھی مگر ابھی تک چالان ہونے کا کوئی ثبوت نہیں۔ ٹریفک ذرائع چالان ہونے کی نفی کر رہے ہیں اور وزیر اعلیٰ کی ہینڈ آؤٹ میں شاباش ڈولفن فورس کو دی گئی ہے کہ اس نے چالان کیا ہے، ڈولفن فورس چالان نہیں کر سکتی۔ وکیل احمد نے ٹویٹ کیا، خود نمائی کو بعض اوقات نفسیاتی بیماری کے طور پر دیکھا جاتا ہے، خاص طور پر جب یہ حد سے بڑھ جائے اور انسان کے رویے، تعلقات اور سوچ پر منفی اثر ڈالنے لگے۔ مریم کو یہ بیماری اس وقت لگی جب اس نے اپنے باپ کو سائیڈ پر کر کے خود سیاست میں چھلانگ لگا دی۔ اپنے بیٹے کے چالان کے نام پر ایک نیا ڈرامہ رچایا گیا تاکہ خبروں کی زینت بنے اور واہ واہ سمیٹے کہ دیکھو بیٹے نے قانون کی خلاف ورزی کی۔ چالان کٹنے پر مریم نے پولیس والوں کو شاباشی دی، یہ ہوتی ہے قانون کی پاسداری۔ اس بے شرم عورت سے کچھ بھی ممکن ہے۔